अल्लाह ताला सब्र जमील अता करे, उन्होंने करवट करवट जन्नत नसीब करे। मैं तुहाडे अगे अर्ज़ करना सा पिया कि मैं सिदके दिल नाल तुहाडे अगे अज ये गल करनी है। मैं जो सांगरे गया सवेरे राजोवाल आया, सिकंदरपुरे गया, तो मैं उत्थे उन्होंने सारिਆਂ आख के आया कि यार मैं तुहाडा मकरूज भी हाँ, तुहाडा कर्ज है मेरे ते, और तुहाडा मेरे ते हक भी। हुणे मैं क्यों कह रहा कि मैं तुहाडा मकरूज हाँ? मैं गल जानना कि अगर मैं इन्ने मजमे च खलो के इन्ने लोगों के सामने ये शहादत दे रहा कि मैं तुहाडा मकरूज हाँ, तो मकरूज बंदे दी ते नमाज़े जनाजा भी जायज़ नहीं। तुहानू पता है कि पहले बेशमाम ये कहते हैं कि इनका किसी के जुम्मे कुछ है तो दस दो, या इनके पिछे खलोते दे लवाहिकीन वो आपदे जुम्मे लै लैन ताकि बरीउल जुम्मा होवे। मैं आपदे आप नू तुहाडा मकरूज गर्दाना, मैं समझना कि तुहाडा एक कर्ज, तुहाडा हक अदा करके शायद मैं अदा कर सका, और हक की अदायगी कोई आसान काम नहीं, दुनिया का मुश्किल काम है हक की अदायगी। हक जो तस्लीम कर लिया जाए तो फिर उसका अदा होना लाजिम है। मैं या मेरे तो पहला मेरे वालिद मरहूम बाबा जी मलिक साहब, अल्लाह ताला उन्होंने जन्नत फिरदौस से चाला मकाम अता फरमाए, या बाबा जी हाजी सरदार खां मरहूम, अल्लाह ताला उन्हों दी मंजिल आसान करन। बाबा लाला गुलाम नबी खां, इजाज खां, बाबा रशीद खां इंतहाई शफीक बुजुर्ग है, मैं उन्होंने लंबी दराजी उम्र वास्ते दुआ गो हाँ। जिन्नी बार भी तुहाडे कोल आए हाँ, तुसां हमेशा साडी हैसियत तो वध साडा साथ दिता है। मैं तुहाडी जो भी सेवा कर ला वो थोड़ी, मैं तुहाडे वास्ते कोई मनसूबे ले आवां वो थोड़े ने। मैं तुहाडे दरमियान समाजी इंसाफ कायम करन वास्ते दिन रात लगा रहा तद भी पूरा नहीं पैंदा। दो भरावां दे दरमियान झगड़ा होवे, इंसाफ कायम करावां तद भी पूरा नहीं पैंदा। मेरे ताई किसी नू कोई कम पै जाए, मैं नंगे पैर उठ के टुरा, दिन रात लगा रहा तद भी हक पूरा नहीं पैंदा। 24 घंटे भी जे तुहाडी सेवा करा, जिन्नी वार तुसां मेहरबानी कीती है, मेरा वाल वाल तुहाडा मकरूज है। अल्लाह ताला मैनू ये सलाहियत या हिम्मत अता फरमान कि मैं तुहाडियां उम्मीदां ते पूरा उतर सका। मैं कदी ये सोचता सा कि यार मेरे इन्हां भरावां दा जिहड़े मेरे ते इन्नी मेहरबानी करदे ने, मैं जदों इन्हां कोलों तावन मंगे इन्हां ने कदी कोई कसर ही पिछे नहीं छड्डी। ते क्या इन्हां दा सिर्फ यही हक है कि मैं इन्हां कोल जावां कहण यार अहमद खां साडे पिंड दीयां गलियां कच्चियां ने ते मैं वो पूरियां करवा दियां ते बड़ा बहादुर बन के खलो जा कि हाँ हाँ भाई मैं तेरे तरक्याती काम कराए ने? नहीं नहीं, तुसी कहो मेरी सड़क टुटी कच्ची है, मैं कारपेट रोड बनवा दियां ते मैं कहां मैं करवा दिता सी, सैदपुर दा पूरा हो गया? बिल्कुल नहीं, खुदा दी कसम बिल्कुल नहीं। मैं अगर तुहाडे स्कूल अपग्रेड करा दियां नहीं पूरा हुंदा। मैं सोचदा सा, मैं सोचन समझण वाला आदमी हां, मैं एक बेचैन जी रूह हां। मैनू हर वेले इस गल दा भार रहिंदा है कि यार इन्हां तेरे ते इन्नी बार एहसान कीता है ते एहसान का बदला चुकावेंगा किंज? किंज पूरा लेंगा इन्हां नाल? किवें मकरूज ही टुर जाएगा? कुछ ते कर इन्हां लई, कुछ वड्डा सोच, कुछ वड्डा कर। मैं मियां शहबाज शरीफ साहब कोल गया, मैं जाके उन्होंने दरखास्त की थी कि जनाब मियां साहब तुसी मुल्क दे वजीर आजम हो, अज पाकिस्तान दे तूलो अर्ज विच कोई 3000 3500 किलोमीटर मोटरवे बन चुकी है। जेड़े जेड़े शहर मोटरवे दे नाल मुंसलिक होए ने उन्हां शहरां च तरक्की आई है,
ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਆਇਆ, ਉੱਥੋਂ ਤੋਂ ਲੋਕ ਅਸੂਦਾ ਹਾਲ ਹੋਏ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਵਾਰਦਾਤਾਂ ਘਟੀਆਂ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਲੋਕੀ ਚੀਨਾ ਚੱਪੀ ਤੋਂ ਬਾਜ਼ ਆਏ ਨੇ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਲੱਗ ਗਏ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਸਨਅਤ ਦਾ ਪਹੀਆ ਚੱਲਿਆ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਆਈ ਹੈ ਉੱਥੇ ਤਾਲੀਮ ਆਈ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਮਿਲਿਆ ਹੈ, ਲੋਕੀ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਦੇ ਕਾਬਲ ਹੋਏ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਤਾਲੀਮ ਦਿਲਾਉਣ ਦੇ ਕਾਬਲ ਹੋਏ ਨੇ। ਤੇ ਮੇਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਮੁਤਾਲਬਾ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਇਲਾਕੇ ਨਾਲ ਚੰਗਾ ਵਿਹਾਰ ਵਰਤੋ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਮੋਟਰਵੇ ਦਿਓ। ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੈਠੇ ਇੱਕ ਅਫਸਰ ਨੇ ਔਰ ਇੱਕ ਸਿਆਸੀ ਵਜ਼ੀਰ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਮੁਲਕ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਬੜੇ ਖਰਾਬ ਨੇ, ਪੈਸੇ ਹਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, डिफॉल्ट का खतरा पैदा होया है, ये इमरान न्याजी तबाही उतार के चला गया है, मुल्क की मईशत बर्बाद कर गया है, खजाना खाली कर गया है। तो तुसी जिहड़ा मनसूबा मांग रहे हो इहदे ते कम अज कम 300 अरब रुपया खर्च आएगा। अज दे हालात विच मैनूं ये मुश्किल लग रहा है। मियां शहबाज शरीफ साहब, मैं उन्हां दा किवें शुक्रिया अदा करा, उन्होंने उस अफसर नाल वेख्या, उन्होंने क्या मोहतरम जरा ये बताएं कि जहां मोटरवे बनती है क्या वहां सनती यूनिट नहीं लगते, क्या वहां मुआशी तरक्की नहीं होती? ये जितने बड़े पैसे आप गिनवा रहे हैं क्या ये एक इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं होगी? क्या इसके नतीजे में उस इलाके की बेहतरी के बाद मुल्क की मईशत के अंदर बेहतरी नहीं होगी? क्या वो उसकी ज़राअत मुल्क की इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट नहीं करेगी? क्या वहां पर लगने वाली सनतें अपना हिस्सा नहीं डालेंगी? क्या मुल्क की तरक्की में इस इलाके का हिस्सा नहीं होना चाहिए? ये 300 अरब नहीं, ये 600 अरब से भी बनी तो बना कर दें इसको। और आज मैं बड़ी खुशी के साथ सीना तान कर ये कहता हूं कि मेरा इलाका मोटरवे से जुड़ने जा रहा है। उसका इफ्तिताह मियां शहबाज शरीफ साहब जब खुड़िया तशरीफ लेकर आए थे उसी के इफ्तिताह के लिए आए थे। आपसे सिर्फ 3-4 किलोमीटर के फासले पर भीमके के पास उस इंटरचेंज का नाम मैंने अपने वालिद मरहूम आपके मोहतरम बुजुर्ग बाबा जी मलिक मोहम्मद अली के नाम से मंसूब करवाया है। वहां पर यह मोटरवे जब आपके पास से गुजरेगी मेरे भाई, यह सिर्फ एक सड़क का नाम नहीं है। इस मोटरवे का मतलब जानते हैं आप? इसका मतलब है तरक्की, इसका मतलब है रोजगार, इसका मतलब है सहूलत, इसका मतलब है सेहत तक सहूलत, इसका मतलब है तालीम के हसूल के लिए आसानियां। ये जो मासूम बच्चे आज बैठे हैं, मैं नहीं चाहता कि ये टूटी फूटी सड़कों पर सफर करे, मैं नहीं चाहता कि ये भी इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी का शिकार हो, मैं नहीं चाहता कि ये उसी इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी की गुलामी में अपनी जिंदगी गुजारे। ये जो गुलामी के नारे लगाने वाले हैं, मैं उनसे पूछता हूं, क्या गुर्बत की गुलामी गुलामी नहीं? क्या भूख की गुलामी गुलामी नहीं? क्या इफलास की गुलामी गुलामी नहीं? क्या बेरोजगारी की गुलामी गुलामी नहीं? इन सबसे निजात किसने देनी है? हुकूमत वक्त ने, उसकी पॉलिसियों ने। अगर उसकी पॉलिसी दुरुस्त नहीं होगी, ये उस गुर्बत की चक्की के तले पिसते रहेंगे, बेरोजगारी की गुलामी के नीचे दबे रहेंगे। इनको इस गुलामी से आजादी दिलाने के लिए हुकूमत को अपनी बेहतर पॉलिसी देनी है। 4 साल जाया नहीं करने जैसे इमरानी टोले ने किए। आप सब गवाह हैं कि जब भी मुस्लिम लीग को हुकूमत मिलती है हमारी मईशत बेहतर होती है, हमारी सनत का पहिया चलता है, रोजगार मुहैया होता है, गरीब के घर का चूल्हा चलता है, मजदूर के घर का चूल्हा चलता है। आप सब गवाह हैं, शरह नमू में बेहतरी आती है, तरक्की होती है। मुझे कहने लगे कि ये इमरान कहता है कि मुस्लिम लीग ने बहुत कर्जे लिए। मैंने कहा यार, एक मैं सादा मसाल पूछता हूं। एक किसान है, उसके पास चंद एकड़ जमीन है, उसके पास पैसे नहीं है, वो बैंक जरी से कर्जा लेता है, कर्ज लेकर बीज खरीदता है, खाद खरीदता है, अपने ट्रैक्टर का तेल लेता है, उसकी पेस्टिसाइड जरिए अद्वियात लेता है, फसल काश्त करता है, उसको बर्दाश्त करता है और बैंक की किस्त अदा करता है, बैंक का वाजिबुल अदा कर्जा वापस करता है और अपने घर के लिए भी आमदन कमाता है। तो कर्ज क्या बुरा हुआ?
لیکن اگر وہی قرض لے کر جیسے عمرانی ٹولے نے کیا کہ نہ کوئی موٹر وے بنے، نہ کوئی سی پیک کرے، نہ کوئی گوادر کی بندرگاہ بنے، نہ کوئی میٹرو بس بنائے، نہ کوئی اورنج ٹرین بنائے، نہ کوئی دانش اسکول بنائے، اور وہ پیسے للو تللو میں ضائع کر دے، تو یہ برا قرض ہے۔ مسلم لیگ نے ذمہ داری کے ساتھ اگر قرض بھی لیا تو معیشت کی بہتری میں حصہ ڈالا۔ میاں نواز شریف کی قیادت میں لاجواب ہوئے وہ صاحب، اور مجھے کہنے لگے آپ درست کہہ رہے ہیں۔ میں نے آپ سے یہ جو بات کی ہے، میں آپ کو اس بات پر بارہا، ایک بار نہیں کئی بار اس بات پر یقین دلا سکتا ہوں ثبوت دے کر کہ مسلم لیگ ہمیشہ پاکستان کی بہتری کے اقدامات کرتی ہے۔ میرے بھائی، یہ جو سلسلہ آج چل رہا ہے، یہ جو میں نے آپ سے کہا کہ یہ موٹر وے آپ کے پاس سے گزرے گی، ایک یونیورسٹی کا قیام عمل میں آئے گا، چونیاں اور آپ کی موٹر وے کے درمیان صنعتی یونٹ کا پھیلاؤ ہوگا، وہاں پہ کارخانے لگیں گے، اس علاقے کی رت بدلے گی، اس علاقے میں ترقی آئے گی، روزگار آئے گا، یہاں پر جو زمین کا مالک ہے اس کی زمین کی قیمت 10 گنا بڑھے گی، جو مزدور ہے اس کے لیے روزگار ہوگا، یعنی طالب علم، یعنی مزدور، یعنی کسان، ہم سب خوشحال ہوں گے انشاءاللہ۔ یہ میرا آپ سے وعدہ ہے۔ اور یہ جو میں کہہ رہا ہوں کہ عمرانی ٹولے نے اس ملک کا ستیہ ناش کرنے کی سازش کی، خوفناک سازش کی، میں آپ کے سامنے چند واقعات رکھوں گا دلیل کے ساتھ، اور میں یہ بات بڑے واضح الفاظ میں آپ کے سامنے کروں گا کہ آپ سب ان واقعات سے واقف ہیں۔ صرف میں نے آپ کی یادداشت کو جو جوڑنا ہے، صرف آپ کو یاد کروانا ہے کہ یہ واقعات آپ کی آنکھوں کے سامنے پیش آئے ہیں۔ یہ سازش تھی پاکستان کے خلاف، یہ بیرونی آقاؤں کے اشارے پر پاکستان کی سیاست کو تباہ کرنے چلا۔ اس نے کہا پہلے سیاسی رہنماؤں کو گندا کرو، ان کے خلاف جھوٹے بہتان لگاؤ، پروپیگنڈے کا دور ہے، کون پوچھے گا؟ سیاسی رہنماؤں کے اوپر کیچڑ اچھالو، ان کے اوپر گندگی ڈالو تاکہ وہ ملک کی حق کی بات نہ کر سکے، ملک کے اندر حق گوئی نہ کر سکے، ان کی کریڈیبلٹی ختم کر دو، ان کی ساکھ متاثر کر دو، چور چور کا شور مچا دو، کوئی مقدمہ ہو یا نہ ہو ان کو گرفتار کر لو، جھوٹے مقدمے بنا دو، چاہے نواز شریف ہے اس کو اس کی صدارت سے ہٹا دو جماعت کی، شہباز شریف ہے اس کو جیل میں ڈال دو، باپ کے سامنے بیٹی کو بھی پکڑ لو، اس کے بیٹے کو 3 سال تک جیل میں رکھو، اس کے معتمد خاص عاصم اقبال کو بھی پکڑ لو، خواجہ محمد آصف جیسے دوست کو بھی پکڑ لو، رانا ثناء اللہ پر جھوٹا منشیات کا مقدمہ ڈال دو، کون پوچھنے والا ہے؟ گندا کرو ان سیاسی جماعتوں کے لیڈروں کو تاکہ ان کی کمر ٹوٹ جائے، ان میں بات کرنے کی جرت نہ رہے، یہ اپنے مقدموں کے بوجھ تلے دبے رہے، ان کو گندا کر دو، سیاست گندی کر دو تاکہ اس کے سامنے کھڑا نہ ہو اور یہ اپنی سازش کو بنتا چلا جائے۔ اگلا حملہ عدالت میں کرتا ہے سیاست کے بعد۔ سیاست میں صرف سیاسی جماعتوں کو خراب نہیں کرتا، پارلیمنٹ کو بھی خراب کرتا ہے، وہاں پر اپنے مراد سیدوں سے، وہاں پر اپنے علی زیدیوں سے غنڈہ گردی کرواتا ہے کہ جیسے ہی اسمبلی کا اجلاس لگے شور مچا دو، نہ کوئی قانون پاس ہو سکے، نہ آپ کے حقوق کی بات ہو سکے، نہ بجٹ پاس ہو سکے، نہ منصوبہ سازی ہو سکے۔ وہ جو جگہ اہل حل و عقد ہونی چاہیے، جہاں پر دلیل سے بات ہونی چاہیے، وہاں پر نعرے بازی کر دو، شور مچا دو، پارلیمنٹ کو بے توقیر کر دو، سیاسی جماعتوں کا وجود گندا کرو، پارلیمنٹ کو بے توقیر کرو، اور پھر عدالت پہ حملہ آور ہو جو اسی سازش کی اگلی کڑی۔ تقسیم کیا بینچ کو، آپ سب گواہ ہیں، یہ 12 جج اکٹھے نہیں بیٹھ سکتے تھے، یہ ثاقب نثار کی باقیات تھے، یہ وہ 5 جج تھے جو صرف عمران کے فیصلے دیتے تھے۔ ایک ایک فیصلہ اٹھا کر دیکھیں کہ کیا کبھی بے جرم کسی کو سزا ملتی ہے؟
کیا بیٹے سے تنخواہ نہ لینا کوئی جرم ہے؟ کیا بغیر مقدمے کے بیٹی کو پکڑا جا سکتا ہے؟ کیا صاف پانی کمپنی کا نوٹس بھیج کر آشیانہ ہاؤسنگ سکیم کے جھوٹے مقدمے میں شہباز شریف کو بٹھایا جا سکتا ہے؟ کیا گناہ تھا احسن اقبال کا کہ ترقیاتی کام کروائے تھے؟ پکڑ لو، جھوٹے مقدمے، کیونکہ اوپر جج بیٹھے ہیں میرے، وہ 5 کا ٹولہ آج ایک ایک کر کے استعفیٰ دے کے جا رہا ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں کبھی تقسیم شدہ سپریم کورٹ کا بینچ نہیں تھا۔ ہم دعائیاں دیتے رہے، فل کورٹ مانتے رہے، درخواست کرتے رہے کہ جناب انصاف قائم کرے، یہ جج تو پارٹی ہیں، آپ ہماری بات بھی سنیں، باقی لوگوں کو بھی بٹھائیں، لیکن نہیں، کیونکہ عدالت تباہ کرنی تھی۔ اگر کوئی جج اس کے خلاف بولتا تھا، ریفرنس فائل کر دو اس کے خلاف، اس کی بوڑھی بیوی لاٹھیاں ٹیکتی ہوئی، جس کی قسم، اس کی منصفی کی قسم عوام الناس دے سکتے ہیں، جو ایک حق گو جج تھا، اس کی بوڑھی بیوی کو دھکے کھلا کر عدالتوں میں لے کر گیا۔ پر اللہ کا اپنا نظام ہے، انسان کچھ بھی سوچے، اس کی اپنی تدبیر ہے، وہ عزتوں ذلتوں کا مالک ہے، وہ تو عز من تشاء وہ تو ذل من تشاء، کوئی روک نہیں سکتا، مالک کے ہاتھ میں ہے یہ سب۔ اس کی ساری تدبیریں آج الٹی پڑ رہی ہیں، پر اس نے یہ سازش کی، اس نے کہا اس عدالت کو بھی برباد کر دو، اور پھر یہاں نہیں رکا کہ معیشت کو بھی برباد کرو، کھوکھلا کرو۔ یہ کیوں 5.8 کی شرح نمو سے ترقی کر رہی ہے؟ کیوں اقوام متحدہ میں پاکستان معتبر جانا جا رہا ہے؟ کیوں دنیا ان سے تجارت کر رہی ہے؟ کیوں وسطی ایشیائی ممالک پاکستان کے ساتھ تجارتی تعلقات بڑھا رہے ہیں؟ کیوں تجارت کے حجم میں اضافہ ہو رہا ہے؟ کیوں سی پیک لگ رہا ہے؟ کیوں ہزاروں میل لمبی ریلوے لائن بچھ رہی ہے؟ کیوں انفراسٹرکچر میں بہتری آ رہی ہے؟ کیوں سی پیک کے کنارے بیسیوں صنعتی یونٹس کا قیام ہونے جا رہا ہے؟ اس کو روکو۔ اگر ان کی معیشت مضبوط رہی تو یہ نوجوان مجھے نہیں ملیں گے جن کے ہاتھوں میں پیٹرول بم ہو، یہ نوجوان مجھے نہیں ملیں گے جو غلیلے لے کر پولیس کو مارے، یہ نوجوان مجھے نہیں ملیں گے جن کے ہاتھوں میں ڈنڈے ہو اور وہ سرکاری املاک کو نقصان پہنچائیں۔ ان کو بھوک سے، افلاس سے مجبور کر کے اس طرف لے کے چلو، افراتفری کی طرف، معیشت کو برباد کر دو۔ اور کیا 4 سال تک اس کا نتیجہ میں نے اور آپ نے بھگتا۔ پیٹرول مہنگا، کھاد مہنگی، دالیں مہنگی، چینی 2 گنا قیمت پہ، اشیاء خورد و نوش میرے اور آپ کے بس سے باہر ہو گئی۔ غربت نے میری کمر توڑ کے رکھ دی، غریب آدمی کی تو بات کیا کرنی ہے، مہنگائی نے مار کے رکھ دیا۔ دوسرا حملہ، تیسرا حملہ، لیکن یہاں رکا نہیں۔ سیاست تباہ، معیشت تباہ، عدالت برباد۔ چوتھا حملہ فوج پہ کر دو۔ بڑے بنے پھرتے ہیں کہ ہم مسلم امہ میں ایک ہی ملک ہیں جو کہ ایک بھی قوت ہے، ہم سالار ہیں، اڑاؤ ان کو ختم کرو۔ کون کہتے ہیں اپنے ملک کے سپہ سالار کو غدار؟ وہ جس کے بدولت تم اقتدار کی کرسی تک پہنچے تھے، جس کو کہتے تھے ہم ایک پیج پر ہیں، جس کے احسان گنتے تمہاری زبان نہ تھکتی تھی، اسی چشم فلک نے دیکھا کہ تم نے اسے غدار کہا۔ آپ نے بھی سنا، میں نے بھی سنا۔ اور جب انہوں نے کہا کہ ہمارا آئینی کردار سیاست میں مداخلت نہیں، نیوٹرل ہونا ہے، تو کہا نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے۔ اور وہ پھر یہاں رکا نہیں کہ صرف تانے دے دے، صرف گالی دے دے، صرف غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹے۔ اس نے 9 مئی کر دیا۔ 9 مئی پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین دن۔ ہندوستان کو یہ جرأت نہ ہوئی، اسرائیل جیسے دشمن کو یہ جرأت نہ ہوئی، پاکستان کی 27 چھاؤنیوں پر ایک ہی دن میں حملہ، ایک ہی وقت میں حملہ۔ کور کمانڈر کا گھر جلا دیا، محمد علی جناح کے نام کے ساتھ، بابائے قوم کے نام کے ساتھ منسوب گھر کو جلا دیا۔ کون یہ جرأت کر سکتا تھا؟ کس میں اتنی ہمت ہو سکتی تھی کہ قائد کے نام کے ساتھ منسوب گھر جلائے، اس میں مسجد کو شہید کر دے، اس میں قرآن پاک کو شہید کر دے، اس کے اندر سے لوٹ مار کرے، آرسن کرے،
गिराव झुलाव करे, डंडों पर टांग कर वर्दियां बाहर ला कर कहे कि इनको बेतौकीर कर दो। करना क्या चाहता था? यह साबित करना चाहता था दुनिया को कि इनकी फौज एक नाकाम फौज है, ये अपनी हिफाजत भी नहीं कर सकती। यह था इसका मतमे नजर। उसी वक्त में किला बाला हिसार पे हमला, उसी वक्त पे पंजाब रेजिमेंटल सेंटर मर्दान पे हमला, उसी वक्त पे एयरबेस मियां वाली पे हमला, उसी वक्त पे रेडियो स्टेशन की बिल्डिंग पिशावर पे हमला, उसी वक्त पे आस्करी बैंक नजरे आतिश, पुलिस की गाड़ियां नजरे आतिश, सैकड़ों एम्बुलेंसेस को रोककर, मरीजों की लाशें बाहर निकालकर फेंक कर उनको आग लगा दी, अस्पतालों की इमरजेंसी जला दी। आप मुझे बताएं कि ये जो साजिश थी, अगर आईनी हाथ से रोकी ना जाती, इन बलवाइयों को पकड़ा ना जाता, इनको कैदोबंद ना किया जाता, तो पाकिस्तान की सालमियत पे हमलावरों को क्या गले में फूलों के हार पहनाए जाते? दुरुस्त किया जो भी किया, थोड़ा किया अभी तक जो किया। हमें पाकिस्तान अपनी जान से ज्यादा अजीज है। ये अर्ज़े वतन, ये पाक वतन, इसके लिए मेरी जान कुर्बान, इसकी हुर्मत पर मेरी जान कुर्बान। मैं आपसे अर्ज करूं, ये साजिश यहां नहीं रुकी, इससे आगे चला कि बेटे को बाप के गले डाले, झूठ बुलवाए, गाली सिखाए। मेरा और आपका मुआशरा गाली तस्लीम नहीं करता, ओए तोए बर्दाश्त नहीं करता, बुरे अलकाब से बुलाया जाना बर्दाश्त नहीं करता, उलमाए कराम की बेतौकीरी बर्दाश्त नहीं करता। यह सब किया इसने। नौजवान से गाली दिलवाई, बाप को गाली दिलवाई, आलिम दीन को गाली दिलवाई, ताकि मुआशरा बर्बाद हो, मुआशरत भी बर्बाद हो जाए, सोसाइटी भी टूट जाए। यह थी इसकी साजिश। अब आपके सामने दो रास्ते हैं। एक रास्ता के घर बैठे रहे, मैं तो दीवानावार लड़ रहा हूं। जब यह हुकूमत में था, अपनी पूरी आबोताब के साथ, बड़े तमतराक के साथ वजीर आजम बन के बैठा था। मैं इसको ललकारता रहा, आंख में आंख डालकर। मैं कहता रहा तुम झूठे और फासिक हो। मैं कहता रहा इस मुल्क के लिए तुम नुकसानदेह हो, तुम्हारी हुकूमत साजी नुकसानदेह है, तुम्हारी पॉलिसियां नुकसानदेह है, तुम गलत कर रहे हो, तुम साजिश कर रहे हो। रोज रात को मैंने बैठकर इसको ललकारा, एक बार नहीं बारहा ललकारा। मैं आज ये कह रहा हूं, आपके सामने दो रास्ते हैं। एक तो मैं बात करके चला जाऊं और आप बैठे रहे, अपने घरों को चले जाएं, और मैंने जैसा कहा कि मैं सिद्ध के दिल से आपसे बात कर रहा हूं, मुझे आप पर एतमाद है, मुझे आप पर यकीन है, आपकी फहमो फरासत पर, आपके शऊर पर मुझे एतमाद है। आप पाकिस्तान को कैसा जानते हैं? क्या कोई ऐसे पाकिस्तान के खिलाफ जो वतन ला इलाहा इल्लल्लाह के नाम पे मिले हो, जो पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाहा इल्लल्लाह की शनाख्त रखता हो और 14 अगस्त से मंसूब हो, उसको वो एहतजाज का दिन बनाए? आप बर्दाश्त करेंगे? इस मुल्क की सालमियत पर हमला करे, आप बर्दाश्त करेंगे? अफवाज पे हमला करे, आप बर्दाश्त करेंगे? पार्लियामेंट पे हमला करे, आप बर्दाश्त करेंगे? इस मुल्क की सियासत पर हमला करे, जो आप अपने वोट से बनाते हैं, बड़ी इज्जत है वोट की, उस पर हमला करेंगे? बर्दाश्त करेंगे? तो मेरी आपसे दरख्वास्त है कि मेरे भाई, पाकिस्तान की खातिर उठो। अब अगर इतना बड़ा मजमा जो बैठा है, मैं दावत देता हूं कि कोई एक शख्स मुझे हाथ उठाकर कह दे कि अहमद तुमने झूठ बोला, बाखुदा मैं दलील से बात करूंगा, उसकी बात का बुरा नहीं मनाऊंगा। इसको देखो, कहते हैं 1 करोड़ नौकरी दूंगा, झूठ बोल के वोट लेता है। वो शख्स जो झूठ बोले आपसे और वोट ले, उसका इंजाम क्या होना चाहिए? वो कहता है 50 लाख घर बनाऊंगा। कहां बने वो? 4 साल गुजर गए, ना करोड़ नौकरी, ना 50 लाख घर, झूठे दावे, झूठे वादे। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि एक झूठा शख्स जो रियासत मदीना का दावेदार बने,
کبھی کوئی جھوٹا میری نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام سے منسوب ریاست کا دعوے دار ہو سکتا ہے؟ تو میرے بھائیوں، آپ کا فرض ہے، یہ قومی فرض ہے کہ اٹھے اور اس کے خلاف رائے عامہ بنائیں، باہر نکل کر ایک ایک شخص کے پاس جا کر یہ حق ادا کرے کہ 8 تاریخ کو ووٹ کے ذریعے اس کو شکست فاش دے دے انشاءاللہ۔ آپ سے ایک درخواست اور کرنی ہے۔ میں آج آپ کا بڑا ہی شکر گزار ہوں جو ماحول میں نے آج آپ کے گاؤں سید پور میں دیکھا ہے، خصوصاً سردار ریاض صاحب کا، اور جن دوستوں نے کاوش کی، میرے بھائی ہیں یہ، میں ان کا شکر گزار ہوں۔ میں اپنے ان تمام ساتھیوں کا جو میرے بھائی محترم چودھری علی عمران صاحب، سردار ریاض ڈوگر صاحب، سردار عامر ڈوگر صاحب، طارق نمبردار صاحب، اصغر بابا کڑے خان، عجب خان، یوسف خان، لو میں یوسف خان دا نا عجب خان کرتا ہے یار، وہ یوسف الف نال لکھیندا ہے نا این نال پایا ہی میرا گناہ نہیں ہوں۔ آپ میں اینک دے دے۔ آصف جٹ صاحب، امین بلوچ صاحب، اکرم بلوچ صاحب، محمد علی برکاتی صاحب، سردار عاشق ڈوگر صاحب، سردار صادق ڈوگر صاحب، بابا سراج بھٹی صاحب، سردار جمیل ڈوگر صاحب، ملک فرمائش صاحب، اور میرے بڑے بھائی جناب چودھری منور صاحب، محمد سعید آلو پورا بھائی۔ میں کسی دا نام بھول جاں تے سارا پنڈ بابا پینچی کدھر ہیں؟ او سرپنچ کتھے ہی؟ میں جے کسی دا بھول جانا تے بھائیا محسوس نہ کرے جے الیکشن جے تے میں آکھیا نا لکھ دو موٹے موٹے برادریاں چو کسی ایک ایک جی دے تاکہ ساریاں دے نا آ جان۔ رشید احمد کدھر ہیں؟ ان گزارش ہے میں اپنا ساریاں برادریاں دا جدے جٹ برادری باقی دوست بھی سارے شامل نے، اجازت میں فون ایتے مائک تینوں پڑھاواں گا، ایک بار تو شکریہ ادا کر دیں، کمی بیشی نہ رہ جائے۔ اچھا پھر بھی مطلب پتہ نہیں نا کتے میں تو پنڈ جانا میں میری